बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सहाफ़त का मकसद सही खबर आवाम तक पहुँचाना और मुआशरे की इस्लाह बज़ोर कलम करना था। सहाफ़त किसी पेशे से बढ़कर एक मिशन की हैसियत रखता है। शायद इसलिए सहाफ़त को रियासत का चौथा सुतून भी करार दिया जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी कदर और अहमियत में इजाफा होता जा रहा है और यही वजह है कि इसकी तौसीअ और तरक्की के सबब मौजूदा दौर को इब्लागियात का दौर का तस्वुर किया जाता है। नाज़रीन, जब हम बात करते हैं आज़ादी सहाफ़त की तो सवाल उठता है कि इसका मतलब क्या है, इसकी हुदूद क्या है, क्या हमारे यहाँ मेयारी सहाफ़त हो भी रही है। सहाफ़त ने मुआशरे में अपना कदम जमाने शुरू भी किए थे तो क्या आमराना दौर और क्या जमहूरी दौर, सब ने मुख्तलिफ हथकंडों से प्रेस को दबाया। बात करेंगे एक और अहम इशू मीडिया को दरपेश मसाइल की, जिसके लिए मुतादिद बार आवाज़ तो उठाई गई मगर हल नहीं निकल पाया। मेहमानों को तारुफ करा दूँ, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है साबिक सेक्रेटरी कराची प्रेस क्लब खुर्शीद अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। और वेरी वेल नोन जर्नलिस्ट हमारे साथ कॉलम निगार मौजूद है तंजीला मजहर। तंजीला, आपका भी बहुत शुक्रिया। सर आपसे मैं शुरू करूँगी खुर्शीद साहब कि हम जब भी आज़ादी सहाफ़त की बात करते हैं तो बेसिकली क्या है आज़ादी सहाफ़त, मतलब क्या हम इस हद तक आज़ाद हैं कि हमारी जो आवाज़ है वो हर फोरम पे उठाई जाती है? देखिए, जब आज़ादी सहाफ़त की बात करते हैं तो उसका मतलब हम आज़ादी यहाँ के मज़लूम लोगों के लिए मांगते हैं। जब आपको आज़ादी होगी उसके रसाई तक, इदारों की रसाई तक, और दूसरा कि आप सही माना में लोगों की नुमाइंदगी कर सकेंगे। ऐसी बातें जो हमसे छुपाई जाती हैं या वो इदारे जो जिनकी कारकर्दगी सिफर है या वो हुकूमतें जिनके टारगेट कुछ और हैं, ये सारे मामला मिला के इसी पे फिर सहाफ़ी जो है वो अपना कलम भी इस्तेमाल करता है, अपना जहन भी इस्तेमाल करता है और फिर वो मैदान में आता है। तो हमने हमेशा PFE की जितनी जिदोजहद है या जितने भी जो मेन प्रेस क्लब जिनके बुनियाद डाली गई थी, उनका मकसद यही था कि हम जमहूरी इदारों की सपोर्ट करें, जमहूरी अंदाज, जमहूरी जो सोच है उसको परवान चढ़ाएँ और उन मज़लूम लोगों की बात करें जिनकी कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो हमारा मकसद ये था। हम आज़ादी जगह मांगते हैं, अपने लिए नहीं मांगते, हम ये आज़ादी मांगते हैं दूसरे लोगों के लिए, इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के इदारों के लिए, इस मुल्क के आवाम के लिए। तो ज़ाहिर है जब टकराव होता है उन कुव्वतों से, वो कुव्वतें इस आज़ादी के ख़िलाफ़ हैं जो इन हक़ाइक़ को छुपाना चाहती हैं या इन हक़ाइक़ से जो है वो पर्दा नहीं उठाना चाहते वो, या उनका जो अपना नेगेटिव किरदार है वो पॉजिटिव किरदार अदा नहीं कर सकते। तो वो चाहते हैं कि इस आज़ादी को रोका जाए, ब्रेक लगे। तो एक झगड़ा चल रहा है बड़े अरसे से इसी तरह से। जैसे अभी आपने अपने इंटरव्यू में बात की कि एक मिशन के तौर पे जो है वो सहाफ़त को लिया जाए, तो अब खुद ही लोग कहते हैं नहीं, अब ये सनद की शक्ल इख्तियार कर चुका है ये आपका ये जो शोबा है। अब ये भी हमारे अंदर इस तरह की चीज़ें भी जो है वो ज़ेर बस आ रही हैं आजकल। तो ये सारे मामला जो है वो हमारे सामने हैं, लेकिन ये कोई भी नहीं भूले, चाहे हुक्मरान हो या वो सियासतदान हो या वो इदारे जो चला रहे लोग बैठे, कि हमने जो सहाफ़त की आज़ादी मांगी है यहाँ के लोगों के लिए मांगी है। और यहाँ के लोगों के लिए जो है ज़ाहिर है कि आपको पता है कि जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक है वहाँ पे जो रिपोर्टिंग होती है, जो सहाफ़त जो लोग जो कुछ लिखते हैं, जिस चीज़ों को निशानदी करते हैं, उसकी बेस पे पॉलिसियाँ तैयार होती हैं। हुकूमतें खुद इसका इंतज़ार करती हैं कि वो उन अखबारात का, उन मज़ामीन का, उन रिपोर्टों का मुताला करते हैं जो अवाम के लिए या अवाम के इदारे जो अवाम की खिदमत के लिए बनाए गए हैं, उनके हवाले से, या इवन पॉलिसियाँ, आपकी खारजा पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी, ये सारी चीज़ें उस रिपोर्टों के इर्द गिर्द घूमती हैं। तो यहाँ ये पोजीशन नहीं है। अफसोस ये है कि हम आज़ादी बात तो करें लेकिन वो आज़ादी जो है हमसे छीनने का मसला है, आप लोगों से आज़ादी छीन रहे हैं। ठीक है तंजीला, आज़ादी सहाफ़त के बारे में तो मैंने पूछ लिया सर से, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि हमारे यहाँ किस किस्म की सहाफ़त की जा रही है? क्या हमारे यहाँ सहाफ़त मेयारी है? और मीडिया की अगर बात करें तो मीडिया को कितनी आज़ादी है? बहुत शुक्रिया शाजिया। और खुर्शीद साहब ने तो 3 अहम नुकात की तरफ निशानदेही की है। जो देखिए बुनियादी चीज़ है वो ये है कि सहाफ़त सारी दुनिया में वॉच डॉग उसको समझा जाता है कि वो हुकूमत की पॉलिसियों पे तनकीदी जायजा लेगी, अवाम को आगाह करेगी, उन पॉलिसियों के फायदे क्या हैं, उनके नुकसानात क्या हैं, और जहाँ पे कोई कमी रह जाती है उसको रिपोर्ट करते हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान में हमने एक रुझान देखा है कि जो हुकूमती तर्जुमानों का काम है, आप सोचते हैं कि मीडिया ये काम करेगा। मीडिया का काम ये नहीं होता कि वो हुकूमत की कामयाबियों पे ढोल बजाए। यकीनन हम कामयाबियों को भी रिपोर्ट करते हैं, लेकिन
जो तनकीद करने का बुनियादी काम है मीडिया का, और वो तनकीद बराए तामीर होती है, वो कोई दुश्मनी नहीं होती, वो कोई एजेंडा नहीं होता, तो समहाउ जो सहाफत का मकसद है पाकिस्तान में आप अरबाब इख्तियार उस मकसद को डिनाई करते हैं, और लोगों को भी जरा मिसलीड किया जाता है कि ये लफाफे हैं, ये फलां पार्टी के लोग हैं, इन्होंने फलां लोगों से पैसे लिए हुए हैं। तो डिस्क्रेडिट जब आप कर देते हैं, आप देखिए अमेरिका में क्या हुआ, ट्रम्प ने इतना ज्यादा डिस्क्रेडिट किया मीडिया को कि वहां पे वो सारा का सारा जो मामला था, वो जो उनकी गलत पॉलिसियां थी, जो उनकी इंटॉलरेंस थी, जो उनका रेसिज्म था, उसका सारा मलबा वो मीडिया पे डालते थे, वो अपनी पॉलिसियों पे नहीं डालते थे। वो हर वक्त कहते थे फेक न्यूज फेक न्यूज फेक न्यूज। यहाँ पे भी अब वही ट्रेंड शुरू हो गया है कि जैसे ही आपकी कोई बात, आपकी खबर, आपका आर्टिकल, आपका प्रोग्राम या आपका तज्जिया किसी को पसंद नहीं आता, तो वो आपको लेबल करना शुरू हो जाते हैं कि आप तो लफाफा सहाफी हैं, आप तो फेक न्यूज फैलाने वाले लोग हैं। तो डिस्क्रेडिट जो मीडिया को किया जाता है, उससे दो चीजें आप कर रहे होते हैं। एक तो ये कि आप अपने अंदर तामीर और बेहतरी के मौके मुकम्मल तौर पे बंद कर देते हैं। आप कहते हैं नहीं, हम तो जो कुछ भी कर रहे हैं वो अच्छा है और उसको अच्छा ही कहा जाए, जो बुरा कहेगा वो हमारा दुश्मन है। दूसरा, अवाम का बुनियादी हक है कि उन तक मालूमात सही पहुंचाई जाए। जब आप मीडिया को रोक देते हैं, उसको डिस्क्रेडिट करके, डिस्करेज करके, बिल्कुल उसका काम वो नहीं कर पाता मीडिया, तो मीडिया फिर अवाम तक वो मालूमात नहीं पहुंचा पाता जिसकी जिम्मेदारी है उस पर बुनियादी तौर पर। तो एक तो मीडिया के रोल के हवाले से ये बात है। दूसरा ये कि हमारे यहाँ मीडिया आज़ाद है या नहीं। देखिए, ये एक अजीब बहस है, बहुत जमानों से चल रही है। डिक्टेटर्स के ज़माने में भी ये बहस होती है, जमहूरियत के ज़माने में भी ये बहस होती है, लेकिन शायद हम उतने आज़ाद है नहीं, क्योंकि जो हमारे यहाँ का मीडिया मॉडल है, अब हम इसको एक इंडस्ट्री भी समझते हैं। हम अपने मालकान के खिलाफ भी कभी बात नहीं कर सकते। इसी तरीके से जिन लोगों के एड्स की वजह से मीडिया का पेट भरता है, आप उन कंपनीज के खिलाफ भी बात नहीं कर सकते। फिर हुकूमती एड्स भी आते हैं मीडिया के पास, आप हुकूमत के खिलाफ भी उतनी तनकीद नहीं कर सकते जितनी आपको करनी चाहिए। फिर कुछ पावरफुल सेक्शंस हैं, आप एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर तनकीद नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास पावर है। आपको याद होगा तालिबान के जमाने में तालिबान के खिलाफ खबर देने पे आपको उनकी तरफ से थ्रेट्स आते थे। तो मल्टीपल जो है ना वो प्रेशर और थ्रेट्स है मीडिया को। तो ये कहना बिल्कुल गलत नहीं है कि पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद नहीं है। मीडिया शायद पाकिस्तान में गैर जानिबदार भी नहीं है, ये एक अलग बहस है। ठीक है, शहजादा जुल्फिकार साहब ने हमें ज्वाइन किया, PFUJ के आप प्रेसिडेंट हैं, बहुत शुक्रिया शहजादा जुल्फिकार साहब। सर, सबसे पहले तो मैं आऊंगी आपकी उस काविशों पर जो आप आज़ादी सहाफत और मीडिया को दरपेश मसाइल के हवाले से कर रहे हैं, लेकिन जो मैंने डिबेट का आगाज किया था वो ये किया था कि जो सहाफत हम कर रहे हैं क्या वो म्यारी सहाफत है। हमने आज से 17 साल पहले एक निजी टीवी से अपने करियर का आगाज किया था, आप भी उस वक्त मौजूद थे। उस वक्त ये मसाइल नहीं थे, क्यों जब सहाफत को चौथा सुतून करार दे दिया गया है तो बढ़ते दिनों के साथ इसके मसाइल भी बढ़ते जा रहे हैं? देखिए, अगर जहाँ तक आप मयार की बात करते हैं, वाकई मयार तो अब सहाफत का वो नहीं रहा, या शायद लोगों की डिमांड भी है वो भी शायद बदल गई है। अब आप देखिए ना, कहाँ से एक इंफोटेनमेंट का एक वर्ड इजाद करके आप जो है वहां पर उनको बुलाकर मिक्स एक आपने वो कर दिया, लोगों को महसूस भी कर रहे हैं। अब उनके पास जाते हैं, वो कहते हैं कि जनाब इस फ्रस्ट्रेशन के दौर में आम आदमी परेशान है, हम उन लोगों को साथ में मिला जुला थोड़ा सा पॉलिटिकल वो है भी और एंटरटेनमेंट भी है, ये मिला जुला कर देते हैं, उनको महसूस करते हैं, उनको हंसा देते हैं। तो आप देखें डिमांड भी आ रही है, और वाकई ये बात ठीक है कि अगर आप उसकी रेटिंग वो देखें तो उस तरफ ज्यादा लोगों का माइल है। वहाँ इश्तिहारी कंपनी भी उस चीज को जांचते हैं और उसके बाद परखते हैं, और उसके बाद वो वहाँ इश्तिहारात का फ्लो जो है उस तरफ कर देते हैं। मयार जो है वो मयार लोगों के भी उसमें है। मैं तो ये कहता हूँ कि जो लोग तनकीद करते हैं, मैं तो अक्सर जब बहस करते हैं तो मैं उनको कहता हूँ इसका मतलब आप देखते हैं क्यों ऐसा नहीं होता कि आपको एक नापसंदीदा प्रोग्राम जो है अगर पेश किया जा रहा है और आपको पसंद नहीं है, आप क्यों बंद नहीं कर देते हैं, आप चेंज क्यों नहीं कर देते हैं चैनल। अच्छा, चैनल आप चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिक वो रेटिंग जो है वो उस तरह से नहीं होगी। आपको अगर इतराज है तो ये भी एक लोगों का वो है। और मयार तो देखिए ना, आप जब प्रिंट मीडिया हुआ करता था उस वक्त
आजादी सहाफत जर्नलिस्ट के पास था, वर्किंग एडिटर के पास था। जी। अब तो मालकान से भी निकल कर अब वो जो उनके बिजनेस का जो वो डिपार्टमेंट है या बिजनेस का उनका सेक्टर सेल्स है, एंड मार्केटिंग के पास चला गया, मार्केटिंग में आ गया जी, मार्केटिंग उसमें आ गया। और इसी तरह जो बिजनेस कहलाता है प्रिंट मीडिया में, वहां उनके पास आ गया। वो कहते हैं कि ये खबर का आपने देना है या नहीं देना है। मैं मतलब नाम नहीं लेना चाहता है, एक अखबार है जो जिसका बड़ा एक मयार था और बहुत ही उसको लोग फॉलो करते थे। बड़ा बुरा वक्त उस पे आया तो मैं अंदर की जंग भी मुझे पता है कि वो अंदर की जंग क्या चल रही है। ठीक ठाक मुसलसल एक जंग है। बिजनेस जो है वो उनको जो मालकान है, जो ओनर्स हैं, उनको ये बावर करा रहे हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है, जिस तरह से हम खबरें छाप रहे हैं, किसी की उसमें नहीं है। क्या ठेका आजादी सहाफत का हमने उठाया हुआ है? क्या ये जो कोई प्रोफेशनलिज्म का ठेका हमने उठाया हुआ? ये अंदर जंग चल रही है। वो एक अखबार रह गया। अदरवाइज बाकी अखबारात को तो आप देखें, अभी मैं नाम उनका नहीं सुन पाया, जो हमारी पैनलिस्ट जो साथी यहाँ पर तंजीला मजहर है सर हमारे साथ। जी, उन्होंने जो बात की बिल्कुल ठीक बात की कि क्या अब खैर वो अपने तौर पर वो डिसाइड नहीं कर पा रही हैं, या बल्कि उनका दिल कह रहा है शायद वो कह नहीं पा रही हैं। मीडिया कहाँ से आजाद है? मीडिया बिल्कुल आजाद है एक तरीके से। वो पॉलिटिशियंस और खास कर अपोजिशन को वो बिल्कुल आजाद है। वो इश्यूज जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म जो है वो ना यहाँ है। अहमद दुरानी आज अगर पाकिस्तान में होता वो कभी नहीं करता, क्योंकि वो बाहर था, उसने वो काम किया। तो मैं समझता हूँ कि मयार भी कुछ थोड़ी सी चीजें चेंज हो गई हैं। जिस तरह डीजेनरेट माशरे में माशरा डीजेनरेट हुआ है, डिग्रेडेशन आया है माशरे में, तो उसी तरह चीजें भी जो है वो बदल गई हैं। इसी तरह जो है अखबार लोग जो पसंद करते हैं वो चटपटी खबरें पसंद करते हैं, किसी के खिलाफ स्कैंडल हो पसंद करते हैं। अच्छा, सोशल मीडिया आप देखें ना कैसे एक किसी की पगड़ी उछाल दी, जिम्मेदारी उसमें नहीं है। अब जिम्मेदारी जब उसमें नहीं है तो फिर क्या होगा? इसी तरह गवर्नमेंट को आप देखें, अभी रिसेंटली उन्होंने रूल्स इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि पार्लियामेंट में उनके पास मेजॉरिटी नहीं थी। उन्होंने कहा कि वो 2016 और 2012 के उसके वो जो एक्ट थे उनके उसके पीटीए के और उसके उनको मिलाकर उन्होंने एक रूल इंट्रोड्यूस करा दिया। अब वो रूल्स तो इस तरह से हैं सोशल मीडिया के खिलाफ। मैं तो ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को आप दुनिया से अलग थलग करना चाह रहे हैं। यहाँ कोई एक चीज चल पड़ी है कि दुनिया ग्लोबल विलेज बनता जा रहा है, बन गया है, बल्कि बन गया है। आप आज भी ये सोचते हैं कि हमारी चीजें हमारी कंट्रोल में हो, चीजों को भाई आप अपने आप को दुरुस्त कर लें ना। मेरे पास एक फिगर है, पाकिस्तानी जो है वो अपने मुख्तलिफ कोई अपने खाने इंट्रोड्यूस करता है, कोई एक मुख्तलिफ अपने आइटम से इंट्रोड्यूस करता है, पाकिस्तान के लिए एक सॉफ्ट इमेज इंट्रोड्यूस करता है, बनाता है। 10 अरब रुपए की आमदन होती है साल की, और आप ये अगर आप उसको बेहतर अंदाज में और वो करें, ये कई अरब ये चला जाएगा, 10 अरब डॉलर में बदल जाएगा। लेकिन आप जी कंपनियों को पाबंद कर रहे हैं कि आप जो है अपना सिस्टम यहाँ लगा दें, आप जो है वो हम आपको इतने घंटों में कहें आप वो चीज हटा दें। देखिए ये चीजें आपको बिल्कुल, मैं ये नहीं कहता हूँ कि बिल्कुल इतनी आजाद होनी चाहिए कि वो कुछ किसी चीजों ने देखा, नेशनल इंटरेस्ट को जरूर देखना चाहिए। मतलब मीडिया जो है अपनी पॉलिसी बनाने में बिल्कुल भी आजाद नहीं है। और शहजाद जुल्फिकार साहब, हम बात करते हैं अगर सहाफत की और मीडिया की बात करते हैं तो हमने देखा है कि क्या आमराना दौर था और क्या जमहूरी हुकूमतें, सब ने सियासी मकासद का नाम तो दिया है, मुल्की मुफाद का नाम दिया है, मगर उनकी अपनी जाती मुफाद में जो है वो मीडिया को जो है वो सप्रेस किया गया है। ब्रेक लूंगी नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आऊंगी। तो जो मुख्तलिफ फोरम्स हैं मीडिया के हवाले से, सहाफ़ियों के हवाले से आवाज़ उठाते हैं, लेकिन बेरोजगारी इतनी बढ़ चुकी है पिछले 2 साल में, वजूहात क्या है और उनका हल क्यों नहीं निकल पाया, बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही है आज़ादी सहाफ़त और मीडिया को दरपेश मसाइल के हवाले से। तो हमने देखा है कि पिछले कुछ अरसे से सहाफ़ियों के लिए जो हालात बड़े तंग रहे। खुर्शीद साहब, मुख्तलिफ फोरम्स हैं सहाफ़ियों के लिए, लेकिन इतनी आवाज़ उठाने के बावजूद भी जो है उनके मसाइल हल नहीं हो पा रहे। बेरोज़गारी सबसे बड़ा मसला है, उसके लिए क्या किया जा रहा है मुख्तलिफ फोरम पर?
دیکھیں جی، خاص طور پہ یہ جو موجودہ دور ہے اور جس کے الزامات موجودہ گورنمنٹ پہ لگ رہے ہیں، ایک مالکان کا یہ موقف ہے کہ ایک پلاننگ کے تحت، ایک منصوبہ بندی کے تحت جو ہے وہ میڈیا کو نشانہ بنا گیا ہے. اب وہ یہ چیز ابھی تنظیم میں بھی محسوس کرنے لگی ہیں آہستہ آہستہ کہ یہ سب کچھ جو ہے پلاننگ کے تحت ہوا. ایک سموتھلی ایک معاملہ چل رہے تھے اور آپ نے دیکھا کہ چینل در چینل نکلتے گئے، معاملات آگے بڑھتے گئے، اچانک ان کو بریک لگی اور آپ نے دیکھا کئی ادارے جو ہے جنہیں کچھ کٹوتی کی تنخواہوں میں، کچھ نے ادارے بند کر دیے، کچھ لوگوں نے لوگوں کو نکال دیا، بے روزگار کر دیا. اب تو آپ کو پتہ ہے کہ ماس کمیونیکیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے ایون کراچی میں، دیگر ملک کے دیگر حصوں میں، وہاں کا رش بڑھ گیا تھا طلبات کا. سب والدین کوشش کرتے بھائی اپنے بچوں کو جو ہے ماس کمیونیکیشن میں کرائیں تاکہ اس کا مسئلہ روشن نظر آ رہا ہے یہ معاملہ. اب آپ دیکھیں اب وہاں پہ سناٹا پڑا ہے، لوگوں نے ادھر سے، کیونکہ لوگ والدین دیکھتے ہیں کون سا شعبہ جو ہے وہ بہتر ہے اپنے اولاد کے لیے یا آگے چل کے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نظر آ رہی ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ خود صحافیوں کے اندر ایک بڑی گروپنگ ہو گئی ہے. کئی ایسے شہر ہیں جہاں پہ 3-3 4-4 پریس کلب بنے ہوئے ہیں، کس کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے، کسی کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں. ایون ہمارے اندر بھی، صحافیوں کے اندر بھی اچھے خاصے گروپ بن گئے، چھوٹے چھوٹے، اور چھوٹی چھوٹی تنظیمیں بن گئی. ہر ایک نے اپنی تنظیم بنا دی ہے. اب چونکہ ہم جب یعنی سوچ کی آزادی کی بات کر رہے ہیں، لکھنے کی آزادی کی بات کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ذہن میں یہ تھا کہ جو تنظیم میں تھوڑے بہت اختلافات ہیں وہ آہستہ آہستہ حقائق کو جانتے ہوئے پھر واپس آ جائیں گے. اس امید پہ جو ہے معاملات ابھی چل رہے ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے، خاص طور پہ سیاسی جماعتوں کی یا وہ گروپ جو کسی نہ کسی طریقے سے ان رہنا چاہ رہے ہیں سیاست کے اندر یا پاور گیم میں جو شامل ہونا چاہ رہے ہیں، انہوں نے ہمیشہ صحافت کو نشانہ بنایا. انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے یا کرپشن کے ذریعے کوشش کی گئی کہ کسی صحافی کو خریدا جائے. لیکن خوشی صاحب، یونٹی نہیں شو ہوتی ہے. مطلب آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ادارے بن گئے ہیں، فورم بن گئے ہیں، چھوٹی چھوٹی تنظیمیں بن گئی ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ رہا ہے، دوسرے تیسرے کی ٹانگ کھینچ رہا ہے، ان میں یونٹی کیوں نہیں ہے؟ میں نے وہی تو کہا، مفادات بھی تو ہے نا. ظاہر ہے دیکھیں ایک صحافی ہے، ایک شہری بھی ہے. ایک عام شہری کے طور پر اس کو دیکھ سکتے ہیں. معاشرے میں، جس معاشرے میں وہ پیدا ہوا ہے اس پہ اس کے اثرات بھی ہیں، سارے معاملات ہیں. تو کچھ گروپ کی گئی ہے اور کچھ ہوئی ہے. دو چیزیں ہیں. گروپ کرانے کی میں نے بتایا نا، وہ قوتیں جو اس میدان میں ہیں، جو متاثرین صحافت ہیں یا جو چاہتے ہیں کہ ان کو تھوڑا کنٹرول کیا جائے، وہ بھی نوان ہے. وہ بھی وجہ ہو سکتی ہے ان گروپوں کی، اور کچھ اندرونی اختلافات بھی ہو سکتے ہیں اور کچھ نظریاتی تکرار بھی ہو سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں ہیں. اچھا، ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی بہانہ ہے الگ ہونے کا یا گروپ بنانے کا. تو جو ٹانگیں کھینچ رہے ہیں ایک دوسرے کی، آج ہم انتہا پہ پہنچے ہیں. انہی کا نتائج ہے جو آج جو ہے ہمارے ادارے متاثر ہوئے ہیں اور صحافت متاثر ہوئی ہے. پہلے ہم متاثر ہوئے ہیں، اب یہاں کی عوام متاثر ہو رہی ہے، ہوئی ہے. ٹھیک. تنزیلہ، آپ بھی اور میں بھی مختلف آرگنائزیشن کا حصہ رہے ہیں، صحافیوں کی جو تنظیمیں ہوتی تھی. مجھے یہ بتائیے، آپ کے ساتھ بھی ایک مسہیپ ہوا تھا، آپ بھی جن اداروں کا حصہ رہی ہیں، کیا انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا؟ شازی، میں اس بات کا جواب دوں گی. شہزادہ صاحب السلام علیکم. میں ذرا شہزادہ صاحب کہہ رہے تھے، میں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے اوپر پریشر اتنا ملٹیپل ہے کہ یہ تو کہنا ممکن ہی نہیں ہے کہ پاکستان میں میڈیا آزاد ہے. نہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ڈر سے کچھ رپورٹنگ کر سکتے ہیں، کہیں آپ آنرز کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں، کہیں آپ بزنس کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں، پھر رہی سی اثر آپ کی حکومت کی وجہ سے ہے. تو یہ تو مسائل ہے. رہی بات آرگنائزیشن کتنی حد تک سپورٹ کرتے ہیں، چاہے آپ کے ساتھ کوئی ہراسمنٹ جیسا معاملہ ہو، چاہے آپ کی جاب چلی جائے، چاہے آپ جو ہے وہ کوئی باہر سے آپ کو تھریٹ کرے، چاہے آپ کے ساتھ مطیع اللہ جان جیسے واقعات ہوں، کوئی آپ کو اٹھا کے لے جائے، تو آرگنائزیشن میرا خیال ہے کہ آپ صحافیوں کو اس طریقے سے آن نہیں کرتی اور صحافت کو بھی آن نہیں کرتی. یہاں پہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ ایک زمانے میں ایڈیٹر ہوتا تھا جو فیصلہ کرتا تھا کہ ایک اخبار میں یا ٹی وی میں، تو خیر ایڈیٹر کا ماڈل کسی نے بھی نہیں اڈاپٹ کیا. بہت کم اداروں میں کچھ تھوڑا بہت ایڈیٹوریل چیک ہے، ادروائز نہیں ہے. لیکن بہرحال ایک ایڈیٹر جو ہے وہ ایک انسٹیٹیوشن تھا پاکستان کی صحافت میں اور پوری دنیا میں ہوتا ہے. تو ہم نے آہستہ آہستہ اس ایڈیٹر کا رول بالکل ختم کر دیا. آپ بزنس کے لوگوں کو لے آئے ہیں اور وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کیسا کانٹینٹ چلانا ہے اور کون سا کانٹینٹ زیادہ ہٹ ہے اور کون سا کانٹینٹ زیادہ ہٹ نہیں ہے. تو جو آپ کا بزنس چلا رہے ہوتے ہیں پھر وہ زیادہ آپ کے ڈیئرسٹ ہو جاتے ہیں. جو رپورٹر ہے، جو فیلڈ میں جاتا ہے، جو ہر طرح کے خطرات کے سامنے ہوتا ہے،
जो ज़लज़ले कवर करता है, जो बम लॉस जाके कवर करता है, उसके ऊपर आपकी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। आप उसको लाइफ सेविंग किट्स नहीं देते हैं, आप उनकी ट्रेनिंग के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। जहाँ तक हमारी ट्रेड यूनियन का ताल्लुक है, तो हमारी जितनी भी यूनियंस हैं वो आपस में इतनी ज्यादा तकसीम हो गई। कुछ लोग जो हैं वो प्लॉटों के ऊपर तकसीम हो गए हैं, कुछ लोग कुछ और उसके ऊपर। और देखिए, सहाफत को भी जो नुकसान हुआ बुनियादी तौर पे, वो हमारे जो लीडर्स थे, जो हमारे सीनियर सहाफी थे, उन्होंने अपने लिए तो लाखों रुपए की नौकरियां सिक्योर कर ली, उन्होंने अपनी पोजीशन तो मजबूत कर ली, लेकिन जो वर्कर था उन्होंने उसको प्रोटेक्ट नहीं किया। इतनी डिस्पैरिटी हो गई कि एक बंदे को 50 लाख, एक ही चैनल में एक आदमी को 50 लाख मिल रहा और एक को 15 भी नहीं मिल रहा। तो अभी भी जिन लोगों को निकाला जा रहा है वो लोग 20, 25, 30, 35 हजार वालों को निकाला जा रहा है, 35 लाख वालों को तो कोई नहीं निकाल रहा। आप कट लगाएं 40%, 50%। तो ये जो बैठ के हम भाषण देते हैं मोरालिटी के और अखलाकियात के और इंसाफ के, ये जो हमारे बहुत सारे अकाबरीन हैं मीडिया के, वो अपनी जाती जिंदगियों में कितनी अखलाकी कदरें रखते हैं। उन्होंने अपने शोबे के साथ कितनी वाबस्तगी का इजहार किया है, कितने खुलूसे नियत के साथ जो वर्कर सहाफी थे उनके लिए काम किया है। आपको जवाब मंफी में मिलेगा। इन लोगों ने अपनी, मतलब मैं बहुत सारे ऐसे अपने दोस्तों को जानती हूँ जो पुराने मॉडल की गाड़ियों में थे, वो आज जो है वो शायद बुलेट प्रूफ गाड़ियों में सफर करते हैं। जी जी। लेकिन जो रिपोर्टर था वो रिपोर्टर ही है। कुछ चैनल्स में कुछ लोगों की तनख्वाहें बेहतर हो गई, तो डिस्पैरिटी हुई। दूसरा बड़ा मसला ये भी हुआ शाजिया कि इतनी मशरूम ग्रोथ हुई सहाफत की, किसी किस्म का कोई क्राइटेरिया नहीं था। शुरू में तो चले हम सारे लोग आ गए, उस वक्त तो इंडस्ट्री की जरूरत थी, एक खपत हो गई बहुत सारे लोगों की। उसमें अच्छे लोग भी थे, बुरे लोग भी थे, तरबियत याफ्ता भी थे, गैर तरबियत याफ्ता भी थे। लेकिन जब वक्त के साथ इस मीडिया ने मजबूत होना शुरू किया, तो फिर मीडिया इंडस्ट्री को बैठ के ये तय करना चाहिए था कि आप कैसे लोगों को नौकरी देंगे, कितने तरबियत याफ्ता लोग होने चाहिए। वो सारा कुछ नहीं हुआ। फिर ऐसे तंजीला, चूंकि बिजनेस बनने लगी ना, सहाफत इंडस्ट्री भी बिजनेस बनने लगी। जब वीना मलिक और मथीरा जैसी खवातीन आपका करंट अफेयर शो करेंगे या आपके सोशल इश्यूज पे शोज करेंगे, तो फिर आप समझ जाए कि क्राइटेरिया कि आपने इतने लोगों को उसमें डाल दिया है कि सहाफियों के लिए, जो असल सहाफी थे, जो लिखने वाले थे, उनके लिए जगह बहुत कम हो गई। अब आखिरी जो मसला हुआ वो ये हुआ कि जब बहुत बड़े पैमाने के ऊपर डाउन साइजिंग हुई मीडिया में, तो वो लोग जो वो काम जो 50,000 में करते थे, बहुत सारे लोगों ने एग्री किया कि वो 20,000 में भी करेंगे जी, क्योंकि उन्होंने रोजी रोटी तो कमानी है। उसके साथ तो बिल्कुल ही सत्यानाश हो गया। और रही से कसर अब ये निकल गई है, आपके ऊपर एक ये भी सेंसरशिप है कि आप बिल्कुल ही डर के रिपोर्टिंग करते हैं, बिल्कुल ही डर के सहाफत करते हैं, क्योंकि आपके लिए नौकरी नहीं है। और फिर हर बंदा ज़ाहिर है यूट्यूब पे हिट नहीं हो सकता, हर बंदा लाखों रुपए नहीं कमा सकता। बिल्कुल सही बात है। और आखिरी जो एक नुक्ता मैं सहाफी तंजीमों के हवाले से साफ सी कहना चाहती हूँ, वो ये कि देखिए, इन लोगों ने हमारे बहुत सारे जो पुराने ट्रेडिशनल सहाफत करने वाले लोग हैं, उन्होंने अपने स्किल सेट को भी नहीं बढ़ाया। उन्होंने डिजिटल जर्नलिज्म को अडॉप्ट नहीं किया, कबूलियत नहीं दी। उन्होंने कहा जी कि बस अखबार ही छपता रहेगा और हमारी जिंदगी ऐसे, हालांकि पूरी दुनिया में ये हो रहा था कि जो अखबारात हैं वो बिल्कुल खत्म हो रहे थे और लोग डिजिटल मीडिया की तरफ शिफ्ट कर रहे थे। तो पाकिस्तान में कोई ऐसी ट्रेनिंग नहीं थी, पाकिस्तान में कोई ऐसा मैदान नहीं था कि जहाँ पे ये लोग सीखते और अपने स्किल सेट को इम्प्रूव करते हुए अपनी नौकरियों को मुस्तहकम करते और अपने लिए मजीद जगह पैदा करते। ये भी हुआ कि हमारे बहुत अच्छे डेस्क एडिटर्स, सब एडिटर्स, वो बिल्कुल फारग बैठे हुए क्योंकि उनको डिजिटल स्किल्स नहीं आती। तो ये बहुत सारे मसाइल है। खुशी साहब, बहुत सारे लूप होल्स हैं जिसका तंजीला डिस्कस भी कर चुकी हैं। आप लोग हर फोरम पे आवाज़ भी उठा रहे हैं, सब चीज़ें, मसला हल क्यों नहीं हो रहा? दूसरी बात, ये जो ट्रेनिंग की इन्होंने, अब तो देखिए ना, डिजिटल वर्ल्ड है अब तो, मतलब हर चीज़ जो है वो आपके मोबाइल पर और आपके ऐप में मौजूद है। अब किसी के पास इतना टाइम नहीं कि मेन स्ट्रीम चैनल को वो फॉलो करे। हम उसके लिए क्या करें? हमारे पास अपकमिंग जो स्टूडेंट्स हैं, जो इंटर्नीज हैं, हम उनको क्या सिखा रहे हैं? हमारे इदारों में जो आपके मुख्तलिफ तंजीमें हैं, उसमें ट्रेनिंग का क्या कोई किया जा रहा है, प्लानिंग की जा रही है, कोई काम हो रहा है? देखिए, ट्रेनिंग तो वक्त के साथ होती रहती है। हमारे यहाँ वर्कशॉप होते रहे हैं और हर जगह होते हैं। और बल्कि हमारी जो इंटरनेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है, उन्होंने भी अच्छा खासा जो है इन मालिक में, बांग्लादेश में, हमारे यहाँ इंडिया में पैसा सर्व किया और उन्होंने यहाँ पे काम भी किया, वर्कशॉप भी हुए, सब कुछ हुआ।
اصل بات یہ ہے کہ یہ ورکشاپ جو ہے ان اداروں کی طرف سے بھی ہونے چاہیے جو آپ سے کام لے جن ورکروں سے کام لے رہے ہیں. اداروں نے کوئی جو ہے وہ اس میں کوئی کردار ادا نہیں کیا. ادارے خالی کماتے رہے اور یہ سارے معاملات چلاتے رہے تو ان کی تربیت ہوئی نہیں. اچھا اداروں نے دیکھا جو ان کے کام کا بندہ ہے اس کو قریب لایا, ان کو ترقی دیتے گئے, بھائی جو کام کا نہیں بندہ تھا ان کو نکالتے گئے. تو یہ بھی چیزیں ہوئیں. تو یہ مجموعی طور پہ دیکھیں ہماری تنظیموں کا کیا کام ہے. تنظیموں کا کام یہ ہے, مثال ویج ایوارڈ ہے, ویج ایوارڈ ایک آئین کا حصہ ہے, قانون کا حصہ ہے, اور خود گورنمنٹ نے فیصلہ کیا, اس پہ امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو رہا ہے. اب جب آپ اس پہ امپلیمنٹ کریں گے, لوگوں کو کہتے ہیں سکہ رائج الوقت, اگر ان کو اس ٹائم پہ پوری تنخواہ ملے گی تو کرپشن کی طرف نہیں جائیں گے. ہمارے یہاں یہ ہوا, یہ اس طرح کے تماشے ہوتے رہے شروع سے لے کر. تو ایک تو ادارے جتنے بھی خاص طور صحافتی ادارے ہیں ایک ان لوگوں کے نشانے پہ آ گئے جو ان کو استعمال کرنا چاہ رہے تھے. تو ابھی جو پی ایف یو جو نے سیمینار کا انعقاد کیا تھا, بس بہت ہو گیا. حکومت اور میڈیا مالکان سے انہوں نے مطالبات بھی کیے تھے, قرارداد بھی منظوری. پھر ہم نے دیکھا 2019 میں ایک کمیٹی بنائی تھی پرائم منسٹر صاحب نے جس کو خود وہ سپروائز کر رہے تھے. تو ان معاملات کو آگے مطلب اس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے بھی تو کچھ آپ لوگوں کو کرنا چاہیے نا. دیکھیں جب سے پیمرا بنا اور پیمرا کے قوانین بنے, اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں, پریس کونسل بنایا گیا. وہ بھی اس لیے بنا کہ اگر کسی کو شکایت ہوتی ہے تو پریس کونسل میں جائے. اگر بڑا کوئی ایشو ہو جاتا ہے تو اس میں مالکان کا نمائندہ بھی ہوگا, صحافیوں کا نمائندہ بھی ہوگا, حکومت کا بھی ہوگا. یہ ساری چیزیں جو انہوں نے رکھی. اس طرح سے تو ہمارے قوانین بھی زبردست ہیں, آپ کے ادارے بھی ہیں, اور یہ اس طرح کی چیزیں بنائی گئی ہیں. اصل میں ان کو کام کرنے کا موقع ملا, نہ ان کو اتنا کوئی ان کا کردار ہمارے سامنے آیا جو ان کے فیصلوں پہ کوئی امپلیمنٹ ہو. یہ بھی نہیں ہو, وہ ہر چیز. اور میڈیا کورٹس کا کیا ہوا؟ میڈیا کورس دیکھیں, ایک تو آپ جا کے جس طرح میڈیا کورس کر کے آتے ہیں یونیورسٹی سے. دوسرا یہ کہ ہمارے ہاں خاص طور پہ جو ہے وہ اس پہ توجہ نہیں دی گئی کہ تحقیقاتی رپورٹنگ ہونی چاہیے. ان کو ٹارگٹ دیا جانا چاہیے. وہ اس پہ ہوا نہیں کبھی, نہ تربیت ہوئی ہے نہ سب ہوا ہے. یہ جو 50-60 لاکھ اینکرز لے رہے ہیں, وہ کیوں نہیں آپ لوگ کے اداروں میں آ کے ایک سربراہ کی حیثیت سے اس کو سپروائز کرتے ہیں؟ ان کو کبھی آپ لوگوں نے آفر نہیں کیا کہ بھئی آپ 50-60 لاکھ روپے اٹھا رہے ہیں تو آپ اپنے جو کیمرہ مین ہیں, جو لاجسٹک اور ڈومیسٹک والے جو ہیں, ان کے لیے بھی تو آواز اٹھائیں, ان کے لیے بھی آپ والنٹری اپنی سیلری کم کر کے ان کو دیں. کبھی ان کے پاس بھی تو جا کے آپ لوگ بات چیت کریں. یہ تو ان کی ایک تربیت جس کی کیسی ہو رہی ہے کہ ایک آپ صحافت سے جب کماتے ہیں تو وہ بھی اس میں وہ حصہ لے سکتے ہیں, ان میں بھی صحافت تعاون کر سکتے ہیں, صحافتی تنظیموں سے تعاون کر سکتے ہیں, بہت کچھ ہے. تو اب تو لوگوں نے ایسے دکانیں کھولی ہوئی ہیں کہ اس طرح جتنے بھی جن کے نام آ رہے ہیں نا, آپ ان کے دیکھیں الزامات کی بھی بڑی بوچھاڑ ہے ان کے اوپر کہ کرپشن کے حوالے سے, اس حوالے سے بہت سارے معاملات ہیں ایسے لوگوں کے سامنے. وہ ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے ہیں نہ پریس کلبوں کے اندر نہ تنظیموں کے اندر. وہ ان کی یعنی پیسہ جب آتا ہے تو پرسنالٹی کے ساتھ ساتھ ان کی جو رہن سہن کے طریقے, ان کے اسٹینڈرڈ جو ہے وہ اتنا ہو جاتا ہے کہ عام صحافی جو بیچارہ پریس کلب میں آ کے کھانا کھاتا ہے, یا وہ کہے گا چلو تھوڑا سستا کھانا ملے گا, یا جس طرح سے اس کو قریب نہیں بیٹھنے دیتے. وہ ان میں ایک اتنی قسم کی وہ ایک انا پرستی مغروری آ جاتی ہے, تو وہ تنظیم سے بڑھ جاتے ہیں, عام صحافی سے بڑھ جاتے ہیں. تو ظاہر مجموعی طور پہ جب اس طرح چیزیں نظر آتی ہیں تو اس کا نقصان جو ہے ہمارا ہماری صحافی کو پہنچے گا, ہماری تنظیم کو پہنچے گا, ہماری اتحاد کو پہنچے گا. یہ چیزیں ہمیں عام نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہے تنزیلہ, آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ادارے اب کام کر رہے ہیں, جیسے پی ایف یو جو نے ابھی ایک سیمینار کا انعقاد کیا تھا, مختلف فورم پہ اور بھی تنظیمیں کام کر رہی ہوتی ہیں, تو یہ ان سے کوئی حل ہمارے صحافی بھائیوں بہنوں کا کوئی سلوشن نکل رہا ہے, یا پھر وہی بات ہے گفتن نشستن برخاستن, بس سیمینار ہوا اور پھر چلے گئے؟ دیکھیں, جب تک آپ کے سینئر صحافی جو کہ فیسز ہیں چینلز کے اور بڑے نام ہیں اور بڑے پاورفل ہیں اور ان کے اپنے مالکان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, جب تک وہ صحافیوں کی تکلیفوں کو اپنی تکلیف نہیں سمجھیں گے اور جب تک وہ مالکان کے اوپر پریشر نہیں ڈالیں گے, تب تک یہ معاملہ کسی وہ نہیں ہے. آپ کرتے رہیں سیمینار کرنے کا کیا, آپ یہ پروگرام کر رہی ہیں تو پھر سیمینار کرنے پہ بھی پیسے لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ 2 لوگوں کو تنخواہ دے دیں, تو جو کانفرنس میں باتیں کرنی ہے وہ آپ کے پروگرام میں ہو سکتی ہیں. بات کرنا ہی اگر مقصود ہے تو وہ تو کہیں بھی ہو سکتا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے ہمیشہ کبھی حکومتوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا, کبھی مالکان کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا, اور چاہے وہ ویج بورڈ کا معاملہ ہو, چاہے وہ ڈاؤن سائزنگ کا معاملہ ہو, آپ نے دیکھا کوئی صحافی بولا ہو؟ بالکل. مطلب آپ لوگوں کے اوپر تو آپ تو بڑے بھیجتے ہیں لوگوں کی کرپشن اور لوگوں کے ڈبل سٹینڈرڈز کے اوپر, تو آپ کے اپنے کیا سٹینڈرڈز ہیں, آپ کا اپنا کیا معیار ہے؟
آپ نے کبھی دیکھا کہ ہم اخباروں کے زمانے میں کرتے ہوتے تھے کہ قلم چھوڑ ہڑتال کر دی؟ آپ نے دیکھا کہ کسی اینکر نے کہا کہ جائیں آپ جہنم میں، آپ نے 50 لوگوں کو نکال دیا چینل سے، آپ نے 200 بندہ آج کے دن میں بے روزگار کر دیے، میں آج 8 بجے کا پروگرام نہیں کرتا، کروا لیں جس سے بھی کروانا ہے؟ میں نے تو کبھی نہیں دیکھا، لیکن آپ نے بھی نہیں دیکھا ہوگا۔ بالکل۔ تو بات ساری سنسیریٹی کی ہے شازیہ، ہمیشہ جو بھی کوئی شعبہ ہوگا اس کی ترقی اور اس کی مضبوطی کا انحصار ان لوگوں کے اوپر ہوتا ہے جو مضبوط کھڑے ہوتے ہیں، جن کے پاس پلیٹ فارم ہوتا ہے، جن کے پاس آواز ہوتی ہے۔ اب آپ کہیں کہ سب ایڈیٹرز کھڑے ہو کے کہیں پہ کوئی نعرے ماریں گے اور وہ اس کی ورتی نہیں ہوگی کوئی، وہی نا، وہ مطلب بیچارے نعرے مارتے رہے، ان کی کون بیچارے، صحیح بات ہے۔ لیکن جو بڑے بڑے اینکرز ہیں جن کی رسائی وزیر اعظم تک ہے، جن سے چیئرمین پیمرا بھی ڈرتا ہے، جن کو چیف جسٹس بھی پہچانتا ہے، ان اینکرز کی اور ان صحافیوں کی بات میں وزن ہے، لیکن وہ اپنی بات کا وزن اپنے لیے تو شاید استعمال کرتے ہوں گے لیکن صحافت کے لیے استعمال نہیں کرتے۔ پھر سب سے بڑی بات یہ کہ آزادی صحافت کے اوپر بھی میں نے دیکھا ہے بہت لوگ بہت سارے بھاشن دیتے ہیں ہمارے بڑے بڑے لوگ، لیکن دیکھیے صحافت بھی تو صحافیوں کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ بالکل۔ آپ صحافت کو کیسے بچا سکتے ہیں اگر آپ صحافیوں کو نہیں بچا رہے؟ یہ ٹھیک ہے، مطلب کوئی ڈاکٹر تھا، کوئی حکیم تھا، کوئی جو بھی تھا، وہ سب لوگ آ گئے، سارے صحافی بن گئے اور انہوں نے اچھی صحافت بھی کی ہوگی، انہوں نے ان کے پاس ہوگا ایسا ہنر کہ وہ ایک اچھے اینکر، اچھے صحافی بن سکتے ہیں، وہ اچھے لکھاری بھی بن گئے۔ لیکن اب خدا کے لیے اس شعبے کو، مطلب اب آپ دیکھیے نا، یہ ہماری اوقات یہ رہ گئی ہے کہ حکومتیں جو ہیں وہ بلاگرز کے اور ویلاگرز کے نام جاری کرتی ہیں، حکومتی ترجمان کہتے ہیں یہ صحافت کے چمکتے ستارے ہیں، آپ تو گھاس چر رہے ہیں، آپ تو 20 سال سے جو جھک مار رہے ہیں، آپ نے تو کوئی کام نہیں کیا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا مقابلہ کہاں پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے، اور ظاہر ہے ہم نے معیاری صحافت چھوڑ دی ہے، ہم پی آر کی صحافت کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ صرف تعلقات کی بنیاد کے اوپر اگر بریکنگ نیوز یا کوئی کانٹینٹ آپ کے پاس آتا ہے، اس کا مطلب آپ صحافت نہیں کر رہے، اتنی مطلب ہم صرف وہی کہہ رہے ہیں فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے، لوگ بدل ہو چکے ہیں۔ مطلب لوگوں کو بھی تو چاہیے نا کہ آپ ڈپارٹمنٹس کے اندر ہونے والی کرپشن کا بھی بتائیں، اور سوشل میڈیا نے ٹیک اوور کر لیا ہمیں جی، اب ہمارے چینل سوشل میڈیا سے خبر اٹھاتے ہیں۔ بالکل۔ تو یہ ساری انفارچونیٹ باتیں ہیں، اور ان انفارچونیٹ باتوں کا کم از کم مجھے کوئی مستقبل قریب میں کوئی حل نظر نہیں آتا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تنزیلہ مظہر آپ کا، شہزادہ ذوالفقار صاحب آپ کا، اور خورشید صاحب آپ کا۔ شہزادہ ذوالفقار چونکہ ٹریولنگ میں تھے، ہمیں ٹائم نہیں دے سکے۔ ناظرین، ہم نے آج کے پروگرام میں آزادی صحافت اور میڈیا کو درپیش مسائل کے حوالے سے میرے خیال میں ہر اینگل سے بات کر لی ہے، اور سلوشن بھی ہمیں پتہ چل گیا ہے، میرے سارے مہمانوں نے اس کا حل بھی بتا دیا۔ ایک چیز جو ہم سے مس ہو گئی وہ یہ کہ ہمارے صحافی بھائی اور بہن جو شہید ہوئے ہیں اس میں، ہمیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ ان لوگوں نے صحافت کو ایک پیشہ نہیں بلکہ فرض اور عبادت کی طرح سمجھا تھا، اور ایسے صحافی جنہوں نے اپنے لہو سے اس پیشے میں اپنی وفاؤں کی جو داستان ہے وہ بھی رقم کی، اس طرح کی صحافت کی ضرورت ہے۔ پروگرام سے اجازت چاہوں گی، اللہ نگہبان۔